बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के हुलिया मुबारक पर चंद अहादीस पेश करना मकसूद है। सुनन तिरमिज़ी हदीस नंबर 3637। सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं, लम यकुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम बित्तवीली वला बिलक़सीरी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का कद मुबारक ना ज़्यादा लंबा था ना ज़्यादा पस्त था, यानी आपका कद मुबारक दरमियाना था। शफ़नल कफ़ैन वल क़दमैन, आपकी हथेलियाँ मुबारक और आपके कदम मुबारक गोश्त से पुर थे। ज़ख्मर रास, आपका सर मुबारक बड़ा था। ज़ख्मल करादीस, आपकी हड्डियों के जोड़ बड़े और मजबूत थे। तवील अल मसरुबती, सीने से नाफ तक बालों की लंबी लकीर थी। इज़ा मशा तकफ़्फ़अ तकफ़्फ़ुअन कअन्न मन हत्ता मिन सबबिन, जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम चलते तो चलते वक्त आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगे की तरफ को झुके हुए होते थे, ऐसे लगता था जैसे बुलंदी से उतर रहे हों। यानी बुलंदी से उतरते वक्त जिस तरह आदमी के जिस्म में आगे की तरफ को झुकाव होता है, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जिस्म की कैफियत आम रास्ते पर चलते वक्त भी इसी तरह होती थी। मकसद ये है कि जिस तरह बाद लोगों की आदत होती है कि चलते वक्त सीने वाला हिस्सा आगे की तरफ निकला हुआ होता है, तकब्बुर की वजह से या सुस्ती की वजह से, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये कैफियत नहीं होती थी। फिर आखिर में सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये सब कुछ बयान करके फरमाते हैं, लम अरा क़ब्लहु वला बादहु मिस्लहु, मैंने आप जैसा न आपसे पहले देखा न आपके बाद देखा। सुबहान अल्लाह। सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुलिया मुबारक की कैसी मंजर कशी की है। इसी तरह मुतअद्दिद सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने अपने अपने ज़ौक़ के मुताबिक आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुलिया मुबारक का अपने अपने अल्फाज में नक्शा खींचा है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 6072। एक दफ़ा सैयदना अबू तुफ़ैल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने एक शागिर्द से कहा कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का दीदार किया हुआ है। और फिर फरमाया, वमा अला वजहिल अर्ज़ि रजुलुन रआहु गैरी, इस वक्त रुए ज़मीन पर कोई ऐसा आदमी मौजूद नहीं जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का दीदार किया हुआ हो सिवाय मेरे, क्योंकि ये सहाबी सबसे आखिर में फौत हुए थे। तो जिस वक्त ये बात कर रहे थे उस वक्त बाकी सहाबा की वफ़ात हो चुकी थी। शागिर्द कहता है कि मैंने उनसे पूछा, फ़कैफ़ रअयतहु, आपने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कैसे देखा? तो उन्होंने फरमाया, कान अबयज़ मलीहन मुक़स्सदन, यानी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का रंग मुबारक सफ़ेद था, लेकिन सफ़ेद रंग ऐसा था जिसमें मलाहत थी। जैसा कि दूसरी रिवायात से ये बात वाज़ेह होती है कि आपका रंग मुबारक खालिस सफ़ेद नहीं था बल्कि सुर्खी माइल था। मुक़स्सदन यानी आपका कद मुबारक दरमियाना था, ना ज़्यादा लंबा था ना ज़्यादा पस्त था। सही बुखारी हदीस नंबर 3552। किसी ने हज़रत बरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक तलवार की तरह था, यानी लंबा और पतला था? उन्होंने कहा, नहीं, बल्कि आपका चेहरा मुबारक चांद की तरह था, यानी गोल और खूबसूरत था। सही बुखारी हदीस नंबर 3553। अबू जुहैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है। इस रिवायत के आखिर में अबू जुहैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि मैंने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हाथ मुबारक को अपने चेहरे पर रखा। आपका हाथ मुबारक बर्फ़ से ज़्यादा ठंडा और मुश्क से ज़्यादा खुशबूदार था। मिशकात हदीस नंबर 5789 में सही मुस्लिम के हवाले से जाबिर बिन समुरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत लिखी है। जाबिर बिन समुरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, फरमाते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज ऊला यानी फ़जर या ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी। फिर आप अपने अहले खाना की तरफ तशरीफ़ ले गए। मैं भी आपके साथ ही मस्जिद से निकल आया। रास्ते में कुछ बच्चे आपसे मिले तो आपने बारी बारी उनके रुखसारों पर दस्ते शफ़क़त फेरा, जबकि आपने मेरे दोनों रुखसारों पर दस्ते शफ़क़त फेरा। मैंने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हाथ मुबारक की ठंडक और खुशबू ऐसे महसूस की गोया आपने अपना हाथ मुबारक अत्तार के डब्बे से निकाला है, यानी ऐसे लग रहा था जैसे आपने अपना हाथ मुबारक अभी अत्तार के डब्बे से निकाला है। इतनी ज़्यादा खुशबू जाबिर बिन समुरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आपके हाथ मुबारक से महसूस की, यानी ठंडक भी महसूस की और खुशबू भी महसूस की। सुबहान अल्लाह। सही मुस्लिम हदीस नंबर 6054। सैयदना अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़हरल लौन,
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رنگ مبارک کھلا ہوا چمکدار تھا، کأنہ ارکہ اللؤلؤ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا پسینہ مبارک ایسے تھا جیسے موتی۔ اذا مشى تکفأ، جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام چلتے تو آگے کی طرف کچھ جھک کر چلتے۔ ولا مسست دیباجۃ ولا حریرۃ الین من کف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرماتے ہیں میں نے کوئی ریشم نہیں چھوا جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ہتھیلی مبارک سے زیادہ نرم ہو، یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہتھیلی ریشم سے زیادہ نرم تھی۔ پھر فرماتے ہیں ولا شممت مسکۃ ولا عنبرۃ اطیب من رائحۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ میں نے کوئی کستوری، کوئی عنبر نہیں سونگھا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشبو سے زیادہ خوشبودار ہو، یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسم مبارک مشک و عنبر سے زیادہ خوشبودار تھا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3547۔ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حلیہ مبارک یوں بیان فرماتے ہیں، کان ربعۃ من القوم لیس بالطویل ولا بالقصیر، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قد مبارک درمیانہ تھا، نہ زیادہ لمبا تھا نہ ہی زیادہ پست تھا۔ اظہر اللون لیس بابیض امحق ولا آدم، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا رنگ مبارک نکھرا ہوا کھلا ہوا تھا، بالکل سفید بھی نہیں تھا اور گندمی رنگ بھی نہیں تھا۔ دوسری روایات میں الفاظ ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رنگ مبارک سفید سرخی مائل تھا، یعنی سفید رنگ تھا لیکن خالص سفید نہیں تھا بلکہ اس میں سرخی شامل تھی۔ پھر فرماتے ہیں لیس بجعد قطۃ ولا سبط راجل، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بال مبارک نہ بہت زیادہ پیچیدہ اور گھنگریالے تھے اور نہ ہی بالکل سیدھے تھے، یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بالوں میں خم تھا لیکن زیادہ نہیں تھا، تھوڑا سا خم تھا، تھوڑے سے گھنگریالے تھے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3556۔ کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں فرماتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذا سر استنار وجہہ حتی کأنہ قطعۃ قمر، آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب خوش ہوتے، مسرور ہوتے تو آپ کا چہرہ چمک اٹھتا، ایسے لگتا تھا جیسے آپ کا چہرہ چاند کا ٹکڑا ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 6070۔ جابر بن سمورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضلیع الفم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا منہ مبارک نسبتاً بڑا اور کشادہ تھا۔ اشکل العین، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھیں مبارک بڑی روشن اور نسبتاً لمبائی میں تھی، یعنی بالکل گول نہیں تھی۔ منحوش العاقبین، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک ایڑیوں پر گوشت کم تھا۔ یہ تھیں چند ایک روایات نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حلیہ مبارک کے متعلق مختلف صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے اپنے اپنے انداز میں، اپنے اپنے الفاظ میں، اپنے اپنے ذوق کے مطابق نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حلیہ مبارک بیان کیا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حلیہ مبارک پر اور بھی کئی ساری روایات موجود ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ سچی محبت اور عقیدت عطا فرمائے۔